अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं हरमीत सिंह यूट्यूब और मुझे कहते हैं फसीहा। नाज़रीन, आज के व्लॉग में हम बात करेंगे रूस के दारुल हुकूमत मास्को में एक बड़ा धमाका हुआ है। दूसरी तरफ इसराइल ने जंग बंदी के बावजूद एक और हमला किया है। अमरीकी सियासत में भी एक नया मोड़ सामने आया है, इस पर भी बात करेंगे। और आखिर में इमरान खान ने आर्मी चीफ के नाम खत लिखा है, इस पर भी हम बात करेंगे। हरमीत, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, मास्को में एक बड़ा धमाके की इतलात सामने आ रही हैं और कहा जा रहा है कि जानी नुकसान भी हुआ है, तो आपके पास क्या तफसीलात हैं? देखिए फसीहा, ज़ाहिर बात है कि जो यूक्रेन और रूस की जंग चल रही है उसमें अगर हम देखें तो दोनों तरफ से हालात कशीदा हैं और आपको पता है कि रूस ने कई इलाकों पे कब्जे भी किए हैं। इस तरह अगर आप देखें तकरीबन 2 साल से 3 साल के करीब आप हो चुके हैं, 3-4 साल के करीब हम कह सकते हैं, क्योंकि इमरान खान की हुकूमत थी तब ये मामला हुआ था। और अब सिचुएशन ये है कि ये रूस का कि दारुल हुकूमत मास्को में, आप देखिए कि ऑलरेडी मास्को तक ये धमाके से पहले भी धमाका हुआ था जिसमें सिक्योरिटी उनका एक जनरल था जिसकी डेथ हो गई थी। अब ये कहा जा रहा है कि बड़ा ज़ोरदार धमाका एक इमारत में हुआ है जिसमें तकरीबन 1 शख्स की हलाकत हुई और 4 की हालत तशवीशनाक बताई जा रही है। और कहा यह जा रहा है कि मास्को के शुमाल मगरबी हिस्से में जो है रिहायशी इमारत में धमाका हुआ है। रूसी सिक्योरिटी सर्विस का कहना है कि धमाके की वजह अभी तक सामने नहीं आई है, लेकिन इससे कबल भी आपको पता है कि भाई साहब ये इस किस्म की चीज़ें आई हैं। सो मेरे ख्याल में दोनों तरफ से प्रॉक्सी वार तो चलो अपनी एक दूसरे पर हमले हो रहे हैं। और यूक्रेन एक तरफ अगर मैं देखूं तो यूक्रेन इस जंग में कहीं ना कहीं मुझे कमज़ोर इसलिए दिखाई दे रहा है कि उसकी वजह ये कि नेटो सारे लड़ रहे हैं, लेकिन अब हालात ये हैं कि डोनाल्ड ट्रंप के सख्त किस्म के बयानात की वजह से ऐसा लगता है कि शायद वो इमदाद, क्योंकि इमदाद भी बंद हो चुकी है, तो हालात साजगार यूक्रेन के लिए भी नहीं है। और यहाँ पर इस किस्म के धमाकों का होना तो फिर वो रूस अपना गुस्सा भी वहाँ से निकालना शुरू कर देता है। इसराइल ने जंग बंदी के बावजूद एक और हमला किया है और जिससे आलमी सतह पर भी एक तशवीश का इजहार किया गया। देखिए ज़ाहिर बात है कि इसराइल जिस तरीके से पहले तो वो मिन्नतें तरले कर रहा था, जिस तरीके से उन्होंने जो है जंग बंदी कराई, ये सब कुछ हुआ। और आपको याद होगा कि हिज़्बुल्लाह के तरले मिन्नतें, फिर गज़ा के मामले पर जब डोनाल्ड ट्रंप ने शटअप कॉल दी कि भाई हम इमदाद नहीं दे सकते और इतनी ज़्यादा नहीं दे सकते हैं। और यहाँ पर भी प्रॉब्लम ये थी कि सिर्फ डोनाल्ड ट्रंप का मामला नहीं था, अपोजिशन भी आवाज़ उठा रही थी, फ़ौजी कैबिनेट में भी इस्तीफ़े आ गए थे, उनके आर्मी चीफ का इस्तीफ़ा आ गया, फिर मुख्तलिफ जर्नलों के इस्तीफ़े आ गए। और उसके बाद फिर मामला ये हुआ फसिया कि मसला ये हो गया कि फ़ौज भी थोड़ी सी कमज़ोर हो गई थी, लड़ने से थोड़ी इनकारी नज़र आ रही थी। तो इसराइल के पास जो है ताकत है एयर डिफेंस की, वो स्ट्राइक पे स्ट्राइक करता है। अब उन्होंने जो है ये जेनियन का इलाका है जहाँ पर इन्होंने मुतअद्दिद इमारतों को ढेर बना दिया और जिसमें कहा जा रहा है कि 6 फ़लस्तीनियों की शहादत हो चुकी है, 14 ख़वातीन समेत 15 मज़ीद अफराद जो हैं उनकी भी हलाकत के हवाले, शहादत के हवाले से ख़बरें आ रही हैं। तो एक तरफ आप मिन्नतें तरले करते हैं, आप कहते हैं कि बेहतर है कि भाई सब हम आपके साथ तैयार हैं, जंगबंदी के लिए तैयार है। जंगबंदी का उसूल ये होता है कि अगर आपने सीज़ फायर कर दिया तो फिर इस किस्म के हमले का जवाज़ ही नहीं बनता है। तो ये अफसोसनाक खबर वहाँ से आई है जिसको देख के भी अंदाज़ा होता है कि मामला जो है कुछ ठीक नहीं है। वैसे अमेरिका की सियासत में भी एक नया मोड़ आया है, डोनाल्ड ट्रंप ने अफ्रीका को धमकियां दी हैं। अच्छा, डोनाल्ड ट्रंप का मामला कुछ मुझे अजीब सा लग रहा है। और उसके अगर मैं बात करूँ तो पहले उन्होंने कनाडा को जो है टैरिफ के धमकी दी, मैक्सिको को दी, उसके बाद चाइना को दी। आपने कल शायद जो जस्टिन ट्रूडो है यानी कनाडा के वज़ीर-ए-आज़म ने बड़े सख्त अल्फाज में उन्होंने जज्बाती तकरीर भी की। उसमें उन्होंने कहा कि हमने जब जो भी जंगें आई हमने अमेरिका के साथ खड़े रहे, इत्तेहादी बन के रहे, हर जंग में हमने इमदाद की, हमने आप उसको एक अच्छा दोस्त माना। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप के इस बयान से हमें तकलीफ़ हुई और कनाडा के लोगों को तकलीफ़ हुई है। और उन्होंने कहा है कि उन्होंने जवाबी वार भी किया है कनाडा में, और जो उन्होंने कहा टैरिफ उन्होंने भी आयद कर दिया है। अब मामला ये है कि ये सदर डोनाल्ड ट्रंप जो है इन्होंने अमेरिका के बाद ना इन्होंने इसको धमकी दी है जनूब अफ्रीका को कि हम तमाम फंडिंग रोक देंगे। और इन्होंने ये भी कहा कि यानी आप हमें सबूत फराम किए बगैर जनूबी अफ्रीका पर, उन्होंने इल्ज़ाम किया कि जनूबी अफ्रीका के कुछ तबके जो हैं उन पर उन्होंने इल्ज़ाम यह आयद किया कि भाई साहब वहाँ पर गैर इंसानी सलूक और ज़मीनों पर कब्ज़ा हो रहा है। ट्रंप ने भी ये धमकी देते हुए कहा कि इस सूरत हाल की मुकम्मल तहकीकात होने तक जनूबी अफ्रीका को दी जाने वाले तमाम मुस्तक़बिल फंडिंग रोक दूंगा। इस मामले पर अमेरिका जनूबी अफ्रीका के साथ नहीं बल्कि हम भरपूर कार्रवाई करेंगे। अब आप देखें
کہ یہ تقریباً $440 ملین کی امداد امریکہ جو ہے 2023 سے افریقہ کو دینے کا پابند تھا۔ اب معاملہ یہ ہے کہ انہوں نے افغانستان کو بھی پرسوں دھمکی دی، افغانستان کو بھی کہا ہے کہ بھائی صاحب آپ ایسا نہیں ہو سکتا ہے کہ آپ اس طرح کا کام کریں اور ہم خاموش ہو جائیں۔ تو معاملہ وہاں پر بھی ہے، یعنی صرف افغانستان، پوری دنیا کی تو فنڈنگ انہوں نے روک دی ہے، پاکستان میں بھی تشویش کی لہر ہے، ظاہری بات ہے 41-42 کروڑ ڈالر کا روک جانا۔ تو بہت ساری سچویشن مجھے کو ٹھیک نہیں لگ رہی، اور اب افریقہ کو میں نے کہا ہے، کیونکہ اس وقت جو ڈونلڈ ٹرمپ ہے نا وہ کہتا ہے کہ بہت فنڈ ہم نے دے دیے، ایون جو ایلون ماسک ہے وہ کہتا ہے یو ایس کے حوالے سے انہوں نے تو بڑا سخت قسم کے الزام عائد کر دیا ہے۔ تو میرے خیال میں اس وقت یہ دھمکیاں جو ہیں، اور اس ایک طرف تو یہ معاملہ ہے، لیکن ٹیرف کے معاملے پہ امریکہ میں بڑی مشکلات ہیں۔ مشکلات یہ ہیں کہ کھانے پینے کی چیزیں نایاب ہو چکی ہیں، کسان پریشان ہیں، امریکہ کی فیکٹریوں میں جو ورکر انلیگل لوگ کام کرتے تھے، کام تو میرے جیسے اور آپ جیسے جو لوگ ہیں وہ کرتے ہیں، انگریز تو گورے نہیں کریں گے نا، کام کرتے ہیں لیکن وہ زیادہ لیزی بھی ہیں، آپ کو پتہ ہے ساری چیز کا۔ لیکن اب ان کے لیے وہاں پہ بھی مشکلات بن چکے ہیں۔ تو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ ڈونلڈ ٹرمپ کرنے کیا جا رہا ہے۔ ہر دنیا کے ہر بندے سے انہوں نے پنگا لے لیا ہے، اور کاروباری طبقہ پریشان ہو گیا، کسان پریشان ہے، وہاں کا فیکٹریاں بند ہو رہی ہیں، پھر ریسٹورنٹ بند ہیں، جو بربر شاپس ہیں وہ بند ہو چکی ہیں، یہ ساری چیزیں بند ہو چکی ہیں، کیونکہ اس میں وہ لوگ کام کرتے تھے جو باہر سے آ کے انلیگل تھے، جو بھی تھے، آپ نے ان سب کو نکال دیا ہے۔ حرمیت، کہا جا رہا ہے کہ عمران خان نے آرمی چیف کو خط لکھا ہے، اس خط میں کیا ہے، آپ کے پاس کیا تفصیلات؟ دیکھیں، میں تو کیونکہ آج کل پی کا ایکٹ لگا ہوا ہے، اور ہمیں جو ہے جب آرمی چیف کی بات آتی ہے دیگر چیزوں کی، تو ہمیں جو خبر ہے اسی کو ایز اٹ از کرنا چاہیے۔ لیکن بہرحال عمران خان نے اس سے پہلے جو خطوط لکھے، یعنی سپریم کورٹ کے نام، اب آرمی چیف کے نام ایک خط آیا ہوا ہے، وہ میں پڑھ کے سناتے ہیں، پھر اس پہ تبصرہ کرتے ہیں۔ عمران خان ایک طرف تو جو انہوں نے کہا ہے کہ فوج اور قوم میں جو دوریاں پیدا ہو رہی ہیں، ان فاصلوں کی سب سے بڑی وجہ اسٹیبلشمنٹ کی پالیسیاں ہیں۔ اسٹیبلشمنٹ ان کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے جو 2 دفعہ NRO زدہ ہیں، اس وجہ سے قوم میں نفرت پیدا ہوئی ہے۔ یہ سابق وزیر اعظم کا جو خط ہے انہوں نے اس میں سے ذکر کیا ہے، اور پھر جو ہے انہوں نے کچھ اور باتیں بھی کی جو میں تفصیلاً، کیونکہ بیرسٹر گوہر نے جس طریقے سے باتیں کی ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ عمران خان نے آرمی چیف کے نام جو خط لکھا ہے، انہوں نے آصف منیر کو جو ہے بطور سابق وزیر اعظم خط لکھا ہے، اور انہوں نے لکھا ہے کہ یعنی خط میں یہ کہا گیا کہ فوج پاکستان بہت قربانیاں دے رہی ہے، فوج اور ملک ہمارا ہے، ہم انتشار نہیں چاہتے، ضروری ہے کہ عوام فوج کے ساتھ کھڑی ہو۔ دوسرے نے عمران خان نے یہ بھی کہا ہے، یعنی فیصل چودھری نے جو بات کی، انہوں نے کہا کہ عمران خان نے آرمی چیف کو جو خط بھجوایا اس میں یہ ساری چیزیں ہیں کہ بھائی صاحب اب آپ دیکھیں، اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے، کیونکہ آپ دیکھیں جو فراڈ ہوا الیکشن میں 8 فروری کو جو فراڈ ہوا، عوام کے اس پر ڈاکہ ڈالا گیا، اور پھر اب آپ دیکھیں کہ میڈیا کی آزادی چھین لی گئی ہے۔ اس پر بڑا انٹرسٹنگ سا ڈون کا ایک آج کل بڑا وائرل بھی ہے سوشل میڈیا پہ، اس میں پہلا پلر ٹوٹا ہوا نکل، اب ملک کے 4 ستون ہیں، میڈیا ہے، عدلیہ ہے، پارلیمان ہے، فوج ہے۔ اب ان چاروں کو 2 تو آپ نے توڑ دی ہیں، کیونکہ اپنے من پسند ججز کو لانا، جس طریقے سے جو ججز کو چینجز، آپ کو پتہ ہے آج پورا ہائی کورٹ بند تھا، ہائی کورٹ بند ہے، وکلا پریکٹس کے لیے نہیں جا رہے ہیں، ہڑتال ہو رہی، اسٹرائک ہے ان کی، کیونکہ من پسند ججز کا لے آنا، کیونکہ یہ 26ویں آئینی ترمیم نے اصل میں بیڑا غرق کر دیا ملک کا۔ پھر پی کا ایکٹ آ گیا، جس میں آج پہلا کیس بھی آیا کہ فیصل آباد کے ایک نوجوان پر پی کا ایکٹ لگ گیا ہے۔ تو ہم جیسے صحافیوں پر کچھ خبریں ہیں کہ کچھ 27 صحافیوں پر جن کے نام ابھی نہیں آئے، ان پر مقدمات درج ہوئے ہیں، اور آنے والے دنوں میں ان کے نام پکڑ دھکڑ شروع ہو جائے گی۔ اس ڈون اخبار نے ایک خاکہ سوشل میڈیا پر اس وقت زہر بحث ہے، جس میں آپ دیکھیں کہ پاکستان کی منظر کشی کی گئی ہے، اور اس منظر کشی میں اگر آپ دیکھیں تو اس میں تقریباً 2 ستون گرے ہوئے نظر آتے ہیں، باقی 2 ستون اپائج ہے۔ تو ایسا لگتا ہے کہ حالات جو ہیں وہ آؤٹ آف کنٹرول ہیں، اور یہ ایک بے چینی، اور عمران خان نے واضح بات کی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، ٹی وی کوئی دیکھتا نہیں ہے، اور آپ جا کے دیکھیں تو اس میں بھی کوئی شک نہیں کہ ادارے چاہے وہ فوج ہے، عوام کے درمیان آپ جائیں تو آپ کو ایک الگ تاثر ملے گا۔ پھر اپنے سپاہیوں کی جب اس طرح کی شہادتیں ہم دیکھتے ہیں، بلوچستان میں آپ نے دیکھا کہ تباہی مچ گئی ہے قلات میں، اور ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ جس طریقے سے آپ نے دیکھا کہ ادھر
वज़ीर आज़म आर्मी चीफ साहब आए, रेंजर्स के कुछ लोगों को जब उनकी डेथ हुई थी तो उनको कंधा दिया, तो मैं चाहता हूँ कि वहाँ पे भी जाते एक तासुर पे थे, क्योंकि बहुत ज़्यादा हलाकत हुई कलात में, बहुत ज़्यादा फोर्सेस की हलाकत हुई है। और उनकी जो वीडियो आई है वो आप देखेंगे तो आप हैरान हो जाएंगे। तो हालात आपके बलूचिस्तान में ख़राब हैं, आपके KP में हालात ख़राब हैं, आपके मुल्क की मईशत तबाह है। तो मेरे ख्याल में ये चपकलिश हैं और इन दूरियों से निकल कर हमने आगे की तरफ बढ़ना होगा। बहुत शुक्रिया हरमीत। मज़ीद हमारी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मुझे दीजिएगा इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।